रजब 30 साल बादज आमुल फील शहर मक्का खाने काबा में हजरत अबू तालिब की जोजा मोहतरमा हजरत फातिमा बिनते असद तवाफ कर रही हैं। आपको दर्द महसूस हुआ। आपके फर्जंद की पैदाइश की घड़ी आन पहुंची है। खाना काबा के पास पहुंची और बारगाह इलाही में मुनाजात और राज़ो नियाज में मसरूफ हुई और अर्ज किया, ए मेरे परवरदिगार, मैं तुझ पर और तेरे भेजे हुए तमाम अंबिया और कुतुब पर ईमान रखती हूं और इस घर की तामीर के मुतवल्ली अपने जद अमजद इब्राहिम के कलाम की तस्दीक करती हूं। ए मेरे परवरदिगार, उसी जात के सदके जिसने ये घर तामीर किया और इस नौमौलूद के सदके जो इस वक्त मेरे पास अमानत है, इसकी विलादत को मेरे लिए आसान फरमा। दुआ खत्म हुई। अचानक दीवार काबा में शगाफ पड़ गया और हजरत फातिमा बिनते असद उसी शगाफ के रास्ते खाना काबा में दाखिल हुई। हाजरीन और नाजरीन की आंखों से ओझल हुई, जबकि दीवार काबा पहले की तरह बहम पैवस्त हुई। मस्जिद अल हराम में मौजूद लोग खौफजदा हो गए थे और उन्होंने दरे काबा का ताला खोलने की लाख कोशिशें की, मगर दरवाजा नहीं खुला और बिलाखिर जान गए कि इस वाकया में कोई अहम राज है और इस माजरा का ताल्लुक मशीयत इलाही से है। दीवार का जो नुक्ता अमीरुल मोमिनीन की वालिदा के लिए शगाफ्ता हुआ था, उसका नाम मुस्तजार है और रुकने यमानी के साथ जुड़ा हुआ है। उस वक्त से अब तक 1450 बरस गुजर चुके हैं और इस तवील मुद्दत में खाने काबा की 12 तामीर नो हुई, हत्ता कि इसके पत्थर तक तब्दील किए गए, मगर हर बार तामीर या तामीर नौ और पत्थरों की तब्दीली के बाद भी खाने काबा अपनी मुस्कुराहट नहीं भूलता और दीवार में फिर भी वही शगाफ जाहिर हो जाता है। ये विलादत बासादत हजरत अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम है। नाज़रीन, हजरत अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहुल करीम अहले सुन्नत के चौथे खलीफा, अहले तशय्युअ के पहले इमाम, सहाबी रसूल, रावी, कातिब वही, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई और दामाद, हजरत फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के शोहर, इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम के वालिद माजिद और बाकी आयम्मा के जद्द अमजद हैं। हजरत अबू तालिब आपके वालिद और हजरत फातिमा बिनते असद वालदा हैं। शिया और अक्सर सुन्नी मौर्रिखीन के मुताबिक आपकी विलादत बासादत काबा के अंदर हुई। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी नबुव्वत का ऐलान किया तो सबसे पहले आप ईमान ले आए। नाजरीन, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का नाम अली, कुनियत अबुल हसन और अबू तुराब और लकब हैदर था। सिलसिला नसब अली बिन अबी तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मन्नाफ बिन कुसई बिन किलाब था। चूंकि हजरत अबू तालिब की शादी अपने चचा की बेटी हजरत फातिमा बिनते असद से हुई थी, इसलिए हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम नजीबुत तरफैन हाशमी और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचाजाद भाई थे। खानदान हाशिम को अरब और कबीला कुरैश में जो अजमत हासिल थी, वो मोहताज इजहार नहीं। खाने काबा की खिदमत और उसका एहतमाम बनु हाशिम का मखसूस तोरा इम्तियाज था और उस शर्फ के बायस इनको तमाम अरब में मजहबी सियादत हासिल थी। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के वालिद हजरत अबू तालिब मक्का के जी असर बुजुर्ग थे। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हीं की आगोश शफकत में परवरिश पाई और बहसत के बाद उन्हीं के ज़ेरे हिमायत मक्का में दावत हक का ऐलान बुलंद किया। हजरत अबू तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु हर मौका पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करते। नाजरीन, तारीख इस्लाम में हजरत अबू तालिब का नाम हमेशा शुक्रगुजारी और एहसान मंदी के साथ लिया जाएगा। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की वालिदा हजरत फातिमा बिनते असद रजी अल्लाह तआला अन्हा ने भी हजरत आमना सलामुल्लाह अलैहा के उस
यतीम मासूम की मां की तरह शफकत और मोहब्बत से परवरिश की। मुस्तनद रिवायात के मुताबिक वो मुसलमान हुई और हिजरत करके मदीना गईं। उनका इंतकाल हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफन में अपनी कमीज मुबारक पहनाई और कब्र में लेटकर उसको मुतबर्रक किया। लोगों ने उस इनायत की वजह दरियाफ्त की तो फरमाया कि अबू तालिब के बाद सबसे ज्यादा इसी नेक सीरत खातून का ममनून एहसान हो। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से 10 बरस पहले पैदा हुए। हजरत अबू तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद ज्यादा थी और हालात तंग थे, कहत और खुश्कसाली थी। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महबूब चचा की परेशानी देखी तो हजरत अब्बास से फरमाया कि हमको इस मुसीबत और परेशानी में चचा का हाथ बटाना चाहिए। चुनाचे हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हस्बे इरशाद हजरत जाफर की कफालत अपने जिम्मा ली और सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह इंतखाब ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को पसंद किया। चुनाचे वो उस वक्त से बराबर हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम अभी सिर्फ 10 साल के थे कि उनके शफीक मुरब्बी को दरबार खुदाबंदी से नबुव्वत का खिलत अता हुआ। चूंकि हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे, इसलिए उनको इस्लाम के मजहबी मनाजिर सबसे पहले नजर आए। एक रोज हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा को मसरूफ इबादत देखा। पूछा, आप दोनों क्या कर रहे हैं? सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत के मनसबे गरामी की खबर दी और कुफ्र और शिर्क की मुजम्मत करके तौहीद की दावत दी। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के कान ऐसी बातों से आशना न थे। मुतहय्यर होकर अर्ज किया, अपने वालिद अबू तालिब से दरियाफ्त करूं इसके मुतालिक। चूंकि सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अभी ऐलान आम मंजूर न था, इसलिए फरमाया कि अगर तुम्हें तामल है तो खुद गौर करो, लेकिन किसी से इसका तज़किरा न करना। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश से फितरत संवर चुकी थी, तौफीक इलाही शामिल हुई, इसलिए ज्यादा गौर फिक्र की जरूरत पेश ना आई और दूसरे ही दिन बारगाह नबुव्वत में हाजिर होकर मुशर्रफ ब इस्लाम हो गए। इस बारे में इख्तिलाफ है कि हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बाद सबसे पहले कौन ईमान लाया। बाज रिवायात से हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो की, बाज से हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की अव्वलियत जाहिर होती है और बाज के ख्याल के मुताबिक हजरत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हु का ईमान सब पर मुकद्दम है, लेकिन मुहक्किकीन ने इन मुख्तलिफ अहादीस में इस तरह तत्बीक दी कि उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा औरतों में, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु मर्दों में, हजरत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हु गुलामों में और हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम बच्चों में सबसे पहले ईमान लाए। नाज़रीन, इस्लाम कबूल करने के बाद हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की जिंदगी के 13 बरस मक्का में गुजरे। वो रात दिन सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे, इसलिए मशवरा की मजलिसों में, तालीम और इरशाद के मजमों में, कुफ्फार और मुशरिकीन के मुबाहिसों में और माबूद हकीकी की परस्तिश और इबादत के मौकों पर गर्ज हर किस्म की सोबतों में शरीक रहे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के इस्लाम कबूल करने से पहले सरजमीन मक्का में मुसलमानों के लिए एलानिया खुदा का नाम लेना और उसकी इबादत करना तकरीबन नामुमकिन था। आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुप छुप कर अपने माबूद हकीकी की इबादत फरमाते और हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम भी उन इबादतों में शरीक होते।
मनसब नबुव्वत अता होने के बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बरस तक एलानिया दावत इस्लाम की सदा बुलंद नहीं फरमाई, बल्कि पोशीदा तरीका पर खास खास लोगों को इसकी तरगीब देते रहे। चौथे साल के ऐलान आम और सबसे पहले अपने करीबी रिश्तेदारों में इसकी तबलीग का हुक्म हुआ। चुनाचे ये आयत नाजिल हुई, अपने करीबी आज़ा को अजाब इलाही से डराओ। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म के मुवाफिक कोई सफा पर चढ़कर अपने खानदान के सामने दावत इस्लाम की सदा बुलंद की, लेकिन मुद्दत का जंग एक दिन के सीकल से नहीं दूर हो सकता था। अबू लहब कहने लगा, तब्बल लका, इसीलिए तूने हम लोगों को जमा किया था। उसके बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा फिर अपने खानदान में तबलीग इस्लाम की कोशिश फरमाई और हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को इंतजाम दावत की खिदमत पर मामूर किया। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की उम्र उस वक्त मुश्किल से 14-15 बरस की थी, लेकिन उन्होंने उस कमसिनी के बावजूद निहायत अच्छा इंतजाम किया। दस्तरखान पर बकरे के पाए और दूध था। दावत में कुल खानदान शरीक था, जिनकी तादाद 40 थी। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो, अबू लहब और हजरत अबू तालिब भी शुरका में थे। लोग खाने से फारिग हो चुके थे तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठकर फरमाया, या बनी अब्दुल मुत्तलिब, खुदा की कसम मैं तुम्हारे सामने दुनिया और आखिरत की बेहतरीन नेमत पेश करता हूं। बोलो, तुम में से कौन इस शर्त पर मेरा साथ देता है कि वो मेरा मुआविन और मददगार होगा। इसके जवाब में सब चुप रहे। सिर्फ शेर खुदा अलीउल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम की आवाज बुलंद हुई कि गो मैं उम्र में सबसे छोटा हूं और मुझे आशोब चश्म का आरिजा है और मेरी टांगें पतली हैं, ताहम मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यावर और दस्तो बाजू हूं। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तुम बैठ जाओ, और फिर लोगों से खिताब फरमाया, लेकिन किसी ने जवाब न दिया। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम फिर उठे। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दफा भी उनको बिठा दिया, यहां तक कि जब तीसरी दफा भी इस बारे गिरां का उठाना किसी ने कबूल न किया तो इस मर्तबा भी शेर खुदा अलीउल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम ने जाबाजी के लहजे में इन्हीं अल्फाज का इयादा किया तो इरशाद हुआ कि बैठ जा अली, तू मेरा भाई है और मेरा वारिस है और मेरा वसी है और मेरा जानिशी है। बेसत के बाद तकरीबन 13 बरस तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की घाटियों में इस्लाम की सदा बुलंद करते रहे, लेकिन मुशरिकीन कुरैश ने इसका जवाब मैज बुग़्ज़ व अनाद से दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फिदाइयों पर तरह तरह के मजालिम ढाए। रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानिसारों को असीर पंजाए सितम देखकर आहिस्ता आहिस्ता उन सबको मदीना चले जाने का हुक्म दिया। चुनाचे चंद नफूसे कुदसिया के अलावा मक्का मुसलमानों से खाली हो गया। उस हिजरत से मुशरिकीन को अंदेशा हुआ कि अब मुसलमान हमारे कब्जा इक्तदार से बाहर हो गए हैं, इसलिए बहुत मुमकिन है कि वो अपनी कुव्वत मजबूत करके हमसे इंतकाम लें। इस खतरा ने उनको खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान का दुश्मन बना दिया। चुनाचे एक रोज मशवरा करके वो रात के वक्त शाना-ए नबुव्वत की तरफ चले कि मक्का छोड़ने से पहले ज़ात अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से रुखसत कर दें और नाउज़ुबिल्लाह हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का इरादा किया। लेकिन मशीयत इलाही तो ये न थी। एक दफा तमाम आलम हक्कानियत के नूर से पुरनूर और तौहीद की रोशनी से शिर्क की जुल्मत का खत्म हो जाना था। इस मकसद की तकमील से पहले आफताब रिसालत किस तरह गुरूब हो सकता था। इसलिए वही इलाही ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन के इरादों की इत्तला दी
और हिजरत मदीना का हुक्म हुआ। सरवर कायनात ने इस ख्याल से कि मुशरिकीन को शुबा ना हो, अपने भाई हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को अपने फर्श अतहर पर इस्तराहत का हुक्म दिया और अपने बिस्तर मुबारक पर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को सोने का हुक्म इरशाद फरमाया और खुद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को साथ लेकर मदीना मुनव्वरा रवाना हो गए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की उम्र उस वक्त ज्यादा से ज्यादा 22 या 23 बरस थी। उस जवानी में अपनी जिंदगी को कुर्बानी के लिए पेश करना जानिसारी की बेमिसाल और इंतहाई अजीम कारनामा था। रात भर मुशरिकीन का मुआसरा कायम रहा और उस खतरे की हालत में यह नौजवान निहायत सुकून और इत्मीनान के साथ महव ख्वाब रहा। गर्ज तमाम रात मुशरिकीन कुरैश इस धोखे में रहे कि खुद सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। सुबह होते ही अपने नापाक इरादे की तकमील के लिए अंदर आए, लेकिन यहां ये देखकर वो हैरान हो गए कि शहनशाह दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह आपके भाई, आपके जानिसार अपने आका पर कुर्बान होने के लिए सर बकफ सो रहे हैं और ये अली इब्न अबी तालिब है। मुशरिकीन अपनी उस गफलत पर सख्त बरहम हुए और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को छोड़कर असल मकसूद की तलाश और जुस्तजू में रवाना हो गए। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ ले जाने के बाद 2 या 3 दिन तक मक्का में मुकीम रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक जिन लोगों से आपका कारोबार और लेन देन था उनके मामलात से फरागत हासिल की और तीसरे या चौथे दिन वतन को खैराबाद कहकर आज़िम मदीना हुए। इस जमाने में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत कुलसूम बिन हदम रजी अल्लाह ताला अन्हा के मेहमान थे, इसलिए हजरत अली भी उन्हीं के मकान पर जाकर रुक गए। हिजरत मदीना के बाद जब हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक़द अखुवत फरमाया, यानी मुहाजिरीन और अंसार को एक दूसरे का भाई बनाया, तो जब सब एक दूसरे के भाई बन गए तो हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम बच गए। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शेर खुदा अलीउल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम की तरफ देखकर इरशाद फरमाया, अलीयुन अखीयुन फिद दुनिया वल आखिरा, अली दुनिया और आखिरत में मेरा भाई है। नाजरीन, सिलसिला गज़वात में सबसे पहला मार्का गज़वा बदर है। इस गज़वा में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 313 जानिसारों के साथ मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए। आगे आगे 2 स्याह रंग के अलम थे, उनमें से एक हैदर कर्रार रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ में था। जब रमज़गाए बदर के करीब पहुंचे तो सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को चंद मुंतखिब जांबाजों के साथ गनीम की नक्लो हरकत का पता चलाने के लिए भेजा। उन्होंने निहायत खूबी के साथ ये खिदमत अंजाम दी और मुजाहिदीन ने मुशरिकीन से पहले पहुंचकर अहम मकामों पर कब्जा कर लिया। 17 रमजानुल मुबारक जुम्मा के दिन जंग की इब्तिदा हुई। कायदे के मुवाफिक पहले तन्हा मुकाबला हुआ। सबसे पहले कुरैश की सफ से 3 नामी बहादुर निकलकर मुसलमानों से मुबारज़े तलब हुए। 3 अंसारियों ने उनकी दावत को लब्बैक कहा और आगे बढ़े। कुरैश के बहादुरों ने उनका नामो नसब पूछा। जब यह मालूम हुआ कि 2 यसरब के नौजवान हैं तो उनके साथ लड़ने से इनकार कर दिया और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकार कर कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे मुकाबले में हमारे हमसर हमारी कौम के आदमी भेजो। उस वक्त हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खानदान के 3 अजीजों के नाम लिए, हमजा, अली और उबैदा। तीनों अपने हरीफों के लिए मैदान में आए। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने अपने हरीफ वलीद को एक ही वार में तहतेक कर दिया। उसके बाद झपट कर उबैदा की मदद की और उनके हरीफ शेबा को भी कत्ल किया। मुशरिकीन ने तैश में आकर आम हमला कर दिया। ये देखकर मुजाहिदीन भी नारे तकबीर के साथ कुफ्फार के नरगा में घुस गए और आम जंग शुरू हो गई। शेर खुदा
حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ کریم نے صفیں کی صفیں الٹ دیں اور ذوالفقار حیدری نے بجلی کی طرح چمک کر آدائے اسلام کے خرمن ہستی کو جلا دیا۔ مشرکین کے پاؤں اکھڑ گئے اور مسلمان مظفر و منصور بے شمار مال غنیمت اور تقریباً 70 قیدیوں کے ساتھ مدینہ واپس آئے، اور مال غنیمت میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کو 1 زرہ، 1 اونٹ اور 1 تلوار ملی۔ اسی سال یعنی سن 2 ہجری میں حضرت سرور کائنات امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو دامادی کا شرف بخشا، یعنی اپنی محبوب ترین صاحبزادی سیدۃ النساء حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا نکاح جناب علی کرم اللہ وجہ الکریم سے کر دیا۔ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا سے عقد کی درخواست سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کی تھی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے خواہش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، اے علی تمہارے پاس مہر ادا کرنے کے لیے کچھ ہے؟ بولے 1 گھوڑے اور 1 زرہ کے سوا کچھ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گھوڑا تو لڑائی کے لیے ہے، البتہ زرہ کو فروخت کر دو۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اس کو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ 480 درہم میں بیچا اور قیمت لا کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ بازار سے عطر اور خوشبو خرید لائیں اور خود نکاح پڑھایا، اور دونوں میاں بیوی پر وضو کا پانی چھڑک کر خیر و برکت کی دعا دی۔ ناظرین، نکاح کے تقریباً 10-11 ماہ بعد باقاعدہ رخصتی ہوئی۔ اس وقت تک حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، اس لیے جب رخصتی کا وقت آیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ ایک مکان کرائے پر لے لو۔ چنانچہ حارث بن النعمان کا مکان ملا اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم ملکہ جنت کو رخصت کرا کے اس میں لے آئے۔ ناظرین، حضرت سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کو اپنے گھر سے جو جہیز ملا تھا اس کی کل کائنات یہ تھی: 1 پلنگ، 1 بستر، 1 چادر، 2 چکیاں اور 1 مشکیزہ۔ عجیب اتفاق ہے کہ یہی چیزیں حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی تک ان کی رفیق رہیں اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اس میں کوئی اضافہ نہ کر سکے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی زندگی نہایت فقیرانہ اور زاہدانہ تھی۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔ ذاتی ملکیت میں صرف 1 اونٹ تھا جس کے ذریعے سب ایک قسم کی گھاس کی تجارت کر کے دعوت ولیمہ کے لیے کچھ رقم جمع کرنے کا ارادہ تھا، لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حالت نشہ میں، اس وقت شراب حرام نہیں ہوئی تھی، بخاری میں مفصل واقعہ موجود ہے، اس اونٹ کو ذبح کر کے کباب سیخ بنا دیا۔ اس لیے اب اقلیم زہد کے تاجدار کے پاس اس رقم کے سوا جو زرہ کی قیمت میں سے مہر ادا کرنے کے بعد بچ رہی تھی اور کچھ نہ تھی۔ چنانچہ اسی سے دعوت ولیمہ کا سامان کیا، جس میں کھجور، جو کی روٹی، پنیر اور ایک خاص قسم کا شوربہ تھا، لیکن یہ اس زمانے کے لحاظ سے پرتکلف ولیمہ تھا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ اس زمانے میں اس سے بہتر ولیمہ نہیں ہوا۔ ناظرین، 3 ہجری میں احد کا معرکہ پیش آیا۔ شوال ہفتہ کے دن لڑائی شروع ہوئی اور پہلے مسلمانوں نے قلت تعداد کے باوجود مشرکین کو بھگا دیا، لیکن عقب کے محافظ تیر اندازوں کا اپنی جگہ سے ہٹنا تھا کہ مشرکین پیچھے سے یکا یک ٹوٹ پڑے۔ اس ناگانی حملے سے مسلمانوں کے اوسان جاتے رہے۔ اسی حالت میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زخم پہنچا، دندان مبارک شہید ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک خندق میں گر پڑے۔ مشرکین ادھر بڑھے، لیکن حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جانے سے روکا اور اسی میں لڑتے لڑتے شہید ہوئے۔
اس کے بعد حیدر کرار رضی اللہ تعالی عنہ و کرم اللہ وجہ الکریم نے آگے بڑھ کر علم سنبھالا اور بے جگری کے ساتھ داد شجاعت دی۔ مشرکین کے علم بردار ابو سعد بن ابی طلحہ نے مقابلے کے لیے للکارا۔ شیر خدا نے آگے بڑھ کر ایسا ہاتھ مارا کہ فرش خاک پر تڑپنے لگا اور بدحواسی کے عالم میں برہنہ ہو گیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو اس کی بدحواسی اور بے بسی پر رحم آ گیا اور زندہ چھوڑ کر واپس آئے۔ مشرکین کا زور کم ہوا تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم چند صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ساتھ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہاڑ پر لے گئے۔ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے زخم دھویا اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ڈھال میں پانی بھر بھر کر گرایا۔ اس سے خون بند نہ ہوا تو حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے چٹائی جلا کر اس کی راکھ سے اپنے بابا جان کا زخم صاف کیا اور زخم کا منہ بند کیا۔ غزوہ احد کے بعد سن 4 ہجری میں بنو نذیر کو ان کی بدعہدی کے باعث جلا وطن کیا گیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اس میں بھی پیش تھے اور علم انہی کے ہاتھ میں تھا۔ سن 5 ہجری میں غزوہ خندق پیش آیا۔ اس میں کفار کبھی کبھی خندق میں گھس کر حملہ کرتے تھے۔ ایک دفعہ سواروں نے حملہ کیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے چند جابازوں کے ساتھ بڑھ کر روکا۔ سواروں کے سردار عمر بن عبد ود نے کسی کو تنہا مقابلے کی دعوت دی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اپنے آپ کو پیش کیا۔ اس نے کہا، اے علی، میں تم کو قتل نہیں کرنا چاہتا۔ شیر خدا نے جواب دیا، لیکن میں تم کو قتل کرنا چاہتا ہوں۔ وہ برہم ہو کر گھوڑے سے کود پڑا اور مقابلے میں آیا۔ تھوڑی دیر تک دونوں کے درمیان مقابلہ ہوا، پھر ذوالفقار حیدری نے اس کو واصل جہنم کیا۔ اس کا مقتول ہونا تھا کہ باقی سوار بھاگ کھڑے ہوئے۔ کفار بہت دن تک خندق کا محاصرہ کیے رہے، لیکن بالآخر مسلمانوں کی اس پامردی اور استقلال کے آگے ان کے پاؤں اکھڑ گئے اور یہ مارکہ بھی مجاہدین کرام کے ہاتھ رہا۔ بنو قریظہ نے مسلمانوں سے معاہدے کے باوجود ان کے مقابلے میں قریش کا ساتھ دیا اور تمام قبائل عرب کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکا دیا تھا۔ اس لیے غزوہ خندق سے فراغت کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی طرف توجہ دی۔ اس مہم میں بھی علم حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ہاتھ میں تھا اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد کے مطابق قلعہ پر قبضہ کر کے اس کے صحن میں عصر کی نماز ادا کی۔ سن 6 ہجری میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا کہ بنو سعد یہود خیبر کی اعانت کے لیے مجتمع ہو رہے ہیں۔ اس لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو 100 کی جمعیت کے ساتھ ان کی سرکوبی پر مامور کیا۔ انہوں نے ماہ شعبان میں حملہ کر کے بنو سعد کو منتشر کر دیا اور 500 اونٹ اور 2000 بکریاں مال غنیمت میں لائے۔ اسی سال یعنی 6 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تقریباً 14,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ساتھ زیارت کعبہ کا ارادہ فرمایا۔ مقام حدیبیہ میں معلوم ہوا کہ مشرکین مکہ مزاحمت کریں گے۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ گفتگو کے لیے سفیر بنا کر بھیجے گئے۔ مشرکین نے ان کو روک لیا۔ یہاں یہ خبر مشہور ہو گئی کہ حضرت عثمان ابن عفان کو مشرکین مکہ نے شہید کر دیا ہے۔ اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان کے انتقام کے لیے مسلمانوں سے بیعت لی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی اس بیعت میں شریک تھے۔ بعد میں جب یہ معلوم ہوا کہ شہادت کی خبر غلط تھی تو مسلمانوں کا جوش کسی قدر کم ہوا اور طرفین نے مصالحت پر رضامندی ظاہر کی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو صلح نامہ لکھنے کا حکم ہوا۔ انہوں نے حسب دستور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام نامی اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ابتدا کی اور رسول اللہ لکھا۔ مشرکین نے کہا کہ ہمیں اس لفظ پر اعتراض ہے، اگر ہم آپ کو رسول ماننا چاہتے تو پھر جھگڑا ہی کیسا تھا۔ سرور کائنات نے اس لفظ کو مٹا دینے کا حکم دیا۔ حضرت علی کی غیرت نے گوارا نہ کیا، عرض کیا، یا رسول اللہ، خدا کی قسم میں اس لفظ کو نہیں مٹا سکتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے دست مبارک سے
उस लफ्ज को मिटाया और सुलह हुई। इसे सुलह हुदैबिया कहा जाता है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जियारत का इरादा मुलतवी करके मदीना वापस तशरीफ लाए। सन 7 हिजरी में खैबर पर फौजकुशी हुई। यहां यहूदियों के बड़े बड़े मजबूत किले थे जिनका मफ्तू होना आसान न था। पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके बाद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो उसकी तस्खीर पर मामूर हुए, लेकिन कामयाबी न हुई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों, कल मैं एक ऐसे बहादुर को अलम दूंगा जो खुदा और उसके रसूल का महबूब है और खैबर की फतह उसी के हाथ से मुकद्दर है। सुबह हुई तो हर शख्स मुतमन्नी था कि काश उस फख्र शर्फ का ताज उसके सर पर होता, लेकिन ये दौलत गरामाया हैदर कर्रार के लिए मुकद्दर हो चुकी थी। सुबह बड़े बड़े जानिसार अपने नाम सुनने के लिए मुंतजिर थे कि दफातन रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आईना अली इब्न अबी तालिब, अली इब्न अबी तालिब कहां है। यह आवाज गैर मुतवक्के थी, क्योंकि हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम आशोब चश्म में मुब्तला थे, आंखें दुख रही थी। हुजूर ने फरमाया, अली को बुलाकर लाओ। बुलाकर लाए गए। अपना लुआब दहन हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की आंखों में लगाया और आंखें शिफायाब हुई तो अलम हजरत अली के हाथ में थमा दिया। हजरत अली ने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या मैं लड़कर इनको मुसलमान बनाऊं? फरमाया, नहीं, पहले इस्लाम पेश करो, इनको इस्लाम के फराइज से आगाह करो, क्योंकि तुम्हारी कोशिशों से अगर एक शख्स भी मुसलमान हो गया तो वो तुम्हारे लिए बड़ी से बड़ी नेमत से बेहतर है। लेकिन यहूदियों की किस्मत में इस्लाम की इज्जत की बजाय शिकस्त, जिल्लत और रुसवाई लिखी थी। इसलिए उन्होंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस हुक्म से कोई फायदा न उठाया और उनका मुअज्जिज सरदार मरहब बड़े जोशो खरोश से ये रिज्ज पढ़ता हुआ निकला, खैबर मुझको जानता है, मैं मरहब हूं, सतापोश हूं, बहादुर हूं, तजुर्बाकार हूं। लड़ाई शुरू हुई। फातेह खैबर आगे बढ़े और उसके रिज्ज का जवाब देते हुए इरशाद फरमाया, अनल्लदी सम्मतनी उम्मी हैदरा कलैसी गाबातिन करीहन नजरा। मैं वो हूं जिसका नाम मेरी मां ने हैदर रखा है, झाड़ी के शेर की तरह मुहीब और डरावना। मैं दुश्मनों को निहायत सुरत से कत्ल कर देता हूं और झपट कर एक ही वार में मरहब का काम तमाम कर दिया। उसके बाद जनाब हैदर कर्रार करमल्लाहु वजहुल करीम ने बढ़कर हमला किया और हैरत अंगेज शुजात के साथ खैबर फतह हो गया। सन 8 हिजरी 31 बरस की उम्र में फतेह मक्का के मौका पर आप फौज के सरदारों में से थे और आपने काबा में मौजूद बुतों को तोड़ने में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत की। 9 हिजरी जंग तबूक पेश आई। हुजूर ने पहली बार हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को मदीना में अपना जानिशीन और अपने खानवादे की हिफाजत पर मामूर किया। यह वाहिद जंग है जिसमें हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने शिरकत नहीं की। मुशरिकीन की तरफ से फैलाई गई अफवाह के बाद आपने खुद को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया और उन्हें इस माजरा से आगाह किया। हुजूर ने फरमाया, ए अली, क्या तुम इस बात से खुश नहीं हो कि तुम्हें मुझसे वही निस्बत है जो हारून को मूसा से थी। उसी साल आपको हुजूर ने मक्का के मुशरिकीन के इज्तिमा में अबलाग के लिए मुकर्रर किया और आपने ईद उल अजहा के बाद उन के दरमियान अबलाग किया। 24 जिलहज सन 9 हिजरी में हुजूर ने हजरत अली, हजरत फातिमा, हजरत हसन और हजरत हुसैन सलामुल्लाह अलैहिम के साथ नजरान के ईसाइयों से मुबाले का ऐलान किया। सन 10 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को अहले यमन को दावत इस्लाम देने के लिए भेजा। उसी साल हज के लिए तशरीफ ले गए। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम यमन से रवाना हुए और मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुल्हिक हो गए। हज से वापसी पर गदीर खुम के मकाम पर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को अपना वसी और जानिशी करार दिया और इरशाद फरमाया, मन कुन्तु मौला हो फहादा अली मौला हो।
लोगों सुनो, जिसका मैं मौला मददगार और दोस्त हूं, उसका अली भी मौला मददगार और दोस्त है। ये वाकया गदीर खुम के नाम से मशहूर है। उस वक्त हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की उम्र 33 साल थी। 11 हिजरी में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम चूंकि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन अजीज और खानदान के रुकन थे, इसलिए गुसल और तजहीज़ तकफीन के तमाम मराहिल उन्हीं के हाथ से अंजाम पाए। अंसार और मुहाजिरीन दरवाजे के बाहर खड़े थे। एक रिवायत में है कि एक अंसारी को भी उसमें शिरकत का शर्फ हासिल हुआ। सकीफा बनु सादा की मजलिस ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिलाफत पर इत्तेफाक किया और तकरीबन तमाम अहले मदीना ने बैत कर ली। अलबत्ता सही रिवायात के मुताबिक सिर्फ हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने 6 महीने तक देर की। लोगों ने उस तवक्कुफ के अजीब व गरीब वजूह इख्तिरा कर लिए हैं, लेकिन सही यह है कि हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की सोगवार जिंदगी ने उनको बिल्कुल खाना नशी बना दिया था और तमाम मामलात से कतई ताल्लुक करके वो सिर्फ उनकी तसल्ली और कुरान मजीद फुरकान हमीद के जमा करने में मसरूफ थे। चुनाचे जब हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो गया, उस वक्त उन्होंने खुद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो से उनके फजल का एतराफ किया और बैत कर ली। 2.25 बरस की खिलाफत के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने वफात पाई और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो मसनद आराए खिलाफत हुए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत के बाद हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो का दौरे खिलाफत शुरू हुआ। फारूक आजम के बाद हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो के अहद खिलाफत में फितना और फसाद शुरू हुआ तो हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने उनको रफा करने के लिए निहायत मुखलिसाना और दोस्ताना मशवरे दिए। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत के बाद 3 दिन तक मसनद खिलाफत खाली रही। उस अरसे में लोगों ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से उस मनसब के कबूल करने के लिए सख्त इसरार किया। उन्होंने पहले उस बारे गिरा के उठाने से इनकार कर दिया, लेकिन आखिर में मुहाजिरीन और अंसार के इसरार से मजबूर होकर खिलाफत पर आप विराजमान हुए और इस वाकया के तीसरे दिन 21 जिलहज दोशंबा के दिन मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जनाब अलीउल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम के दस्ते अकदस पर बैत हुई। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम साहबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन में सबसे आला दर्जे के फसीह और बलीग खतीब समझे जाते थे। शुजात और बहादुरी में आप सबसे ज्यादा फाइक माने जाते थे। आपका मर्तबा बहुत नुमाया था। 25 हिजरी में हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद मसनद खिलाफत को जीनत बख्शी और 3 दिन कम 5 साल मसनद आराए खिलाफत रहे। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के दूसरे दिन आपके हाथ पर बैत हुई। मदीना मुनव्वरा में जितने भी मुहाजिरीन और अंसार थे, सब ने आपके हाथ पर बैत की, मगर मुल्क शाम ने आपकी बैत नहीं की और वो आपकी खिलाफत को तस्लीम नहीं कर रहे थे। उनका ख्याल था कि मुहाजिरीन और अंसार से जबरन बैत करवाई गई है। आपके दौरे खिलाफत में कुफ्फार से जिहाद बिल्कुल मौकूफ रहा और इस्लामी फतूहात में कोई इजाफा नहीं हुआ। आपका तमाम जमाना खिलाफत आपस की लड़ाइयों में सर्फ हुआ। 3 लड़ाइयां आपको पेश आईं। पहली जंग जमल। जंग जमल में हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो से मुकाबला किया और इनसे आपको लड़ना पड़ा। दूसरी जंग थी जंग सफीन। जंग सफीन जिसमें हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो और अहले शाम से हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने मुकाबला किया। तीसरी जंग थी जंग नहरवान जिसमें खवारिज से मुकाबला किया। यह आपकी आखिरी जंग थी और तमाम सहाबा के नजदीक पसंदीदा जंग थी
اور بعض احادیث میں اس کے متعلق پیشن گوئی اور پسندیدگی کے کلمات بھی وارد ہوئے ہیں، مگر جنگ جمل اور جنگ صفین صحابہ کرام کو ناپسند رہیں اور بہت سے محتاط لوگ ان لڑائیوں سے کنارہ کش رہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کو جب اپنی رفاقت کے لیے بلایا تو ان کے والد سے جب اپنے تعلقات کا ذکر کیا تو انہوں نے جواب لکھا کہ اے ابو الحسن، اللہ کی قسم، اگر آپ اژدہا کے منہ میں ہاتھ ڈالنے کو کہیں تو میں تیار ہوں، لیکن آپ یہ چاہیں کہ میں کسی لا الہ الا اللہ کہنے والے پر تلوار اٹھاؤں تو یہ مجھ سے نہ ہوگا۔ ان جنگوں کے حوالے سے مسلمانوں میں بہت اختلافات پائے جاتے ہیں اور مورخین نے مختلف طریقے سے ان جنگوں کا احوال لکھا ہے جو انتہائی مختلف ہے، لہٰذا اس طرف جانے سے زیادہ بہتر ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی آگے کی زندگی کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں۔ ناظرین، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو اندرونی شورشوں اور خانگی جھگڑوں کے دبانے سے اتنی فرصت نہ مل سکی کہ وہ اسلام کے فتوحات کے دائرہ کو بڑھا سکتے، تاہم آپ بیرونی امور سے غافل نہ رہے۔ چنانچہ سیستان اور کابل کی سمت میں بعض عرب خود مختار ہو گئے تھے، ان کو قابو میں کر کے آگے قدم بڑھایا اور 38 ہجری میں بعض مسلمانوں کو بحری راستے سے ہندوستان پر حملہ کرنے کی اجازت دی۔ اس وقت کوکن بمبئی کا علاقہ سندھ میں شامل تھا۔ مسلمان رضاکار سپاہیوں نے سب سے پہلے اسی عہد میں کوکن پر حملہ کیا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے 40 ہجری میں پھر اثر نو چھیڑ چھاڑ شروع کی اور بسر بن ارطات کو 3000 کی جمعیت کے ساتھ حجاز روانہ کیا۔ اس نے بغیر کسی مزاحمت اور جنگ کے مکہ اور مدینہ پر قبضہ کر کے یہاں کے باشندوں سے زبردستی امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے بیعت لی، پھر وہاں سے یمن کی طرف بڑھا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے سے پوشیدہ طور پر یمن کے عامل عبید اللہ بن عباس کو بسر بن ابی ارطات کے حملہ کی اطلاع کر دی اور یہ بھی لکھ دیا کہ جو لوگ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حکومت تسلیم کرنے میں دیر کریں وہ ان کو نہایت بے دردی سے تہ تیغ کر دیتا ہے اور ان کو قتل کر دیتا ہے۔ عبید اللہ بن عباس نے اپنے کو اس مقابلے عاجز دیکھ کر عبداللہ بن عبد المدان کو اپنا قائم مقام بنایا اور خود دربار خلافت سے مدد طلب کرنے کے لیے کوفہ کی راہ لی۔ بصر نے یمن پہنچ کر نہایت بے دردی کے ساتھ عبید اللہ بن عباس کے 2 صغیر السن بچوں اور شیعان علی کی ایک بڑی جماعت کو قتل کر دیا۔ دوسری طرف شامی سواروں نے سرحد عراق پر ترکتاز شروع کر دی اور یہاں کی محافظ سپاہ کو شکست دے کر انبار پر قبضہ کر لیا۔ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو بصر کے مظالم کا حال معلوم ہوا تو آپ نے جاریہ بن قدامہ اور وہب بن مسعود کو 4000 کی جمعیت کے ساتھ اس کی سرکوبی کے لیے یمن اور حجاز کی مہم پر مامور کیا اور کوفہ کی جامع مسجد میں پرجوش خطبے دے کر لوگوں کو حدود عراق سے شامی فوج نکال دینے پر ابھارا، اور یہ تقریریں ایسی مؤثر تھیں کہ اہل کوفہ کے مردہ قلوب میں بھی فوری طور پر روح پیدا ہو گئی اور ہر گوشے سے صدائے لبیک بلند ہوئی۔ لیکن جب کوچ کا وقت آیا تو صرف 300 آدمی رہ گئے۔ جناب مرتضیٰ کو اہل کوفہ کی اس بے حسی پر نہایت صدمہ ہوا۔ حجز بن عدی اور سعید بن قیس ہمدانی نے عرض کیا، امیر المومنین، بغیر تشدد کے لوگ راہ پر نہ آئیں گے، عام منادی کرا دیں کہ بلا استثناء ہر شخص کو میدان جنگ کی طرف چلنا پڑے گا، جو اس میں اعتراض سے کام لے گا اس کو سخت سزا دی جائے گی۔ اب صورتحال ایسی تھی کہ اس مشورے پر عمل کرنے کے لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اعلان عام کر دیا اور وہاں سے جس قدر بھی سپاہی مل سکیں سب کو جمع کر کے لانے کے لیے کہا، لیکن یہ تیاریاں ابھی حد تکمیل کو نہیں پہنچی تھیں کہ ابن ملجم کی زہر آلود تلوار نے جاں بحق پلا دیا۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین، اس جاں گداز واقعہ اور اندوناک سانحہ کی تفصیل یہ ہے کہ واقعہ نہروان کے بعد چند خارجیوں نے حج کے موقع پر مجتمع ہو کر مسائل حاضرہ پر گفتگو شروع کی اور بحث و مباحثہ کے بعد
بالاتفاق یہ رائے قرار پائی کہ جب تک 3 آدمی حضرت مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، حضرت معاویہ اور حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہم صفحہ ہستی پر موجود ہیں، دنیا اسلام کو خانہ جنگیوں سے نجات نصیب نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ 3 آدمی ان تینوں کے قتل کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ عبد الرحمن ابن ملجم نے کہا کہ میں حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے قتل کا ذمہ لیتا ہوں۔ اسی طرح نزال نے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور عبداللہ نے عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کے قتل کا بیڑا اٹھایا اور تینوں اپنی اپنی مہم پر روانہ ہو گئے۔ کوفہ پہنچ کر ابن ملجم کے ارادے کو قطام نامی ایک خوبصورت خارجی عورت نے اور زیادہ مستحکم کر دیا۔ اس مہم میں کامیاب ہونے کے بعد اس سے شادی کا وعدہ کیا اور جناب مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے خون کا مہر قرار دیا۔ 19 رمضان 40 ہجری 660 عیسوی میں تینوں نے ایک ہی روز صبح کے وقت تینوں بزرگوں پر حملہ کیا۔ ناظرین، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اتفاقی طور پر بچ گئے۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پر وار اوچھا پڑا۔ عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اس دن امامت کے لیے آئے ہی نہیں۔ ایک اور شخص ان کا قائم مقام ہوا تھا، وہ عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کے دھوکے میں مارا گیا اور جناب شیر خدا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کا پیمانہ حیات لبریز ہو چکا تھا۔ آپ مسجد میں تشریف لائے اور خارجی لعین ابن ملجم کو جو مسجد میں آ کر سو رہا تھا جگایا۔ جب آپ نے نماز شروع کی اور سر سجدے میں اور دل راز و نیاز الہی میں مصروف تھا کہ اسی حالت میں شقی ابن ملجم نے تلوار کا نہایت کاری وار کیا۔ سر پر زخم آیا اور ابن ملجم کو لوگوں نے گرفتار کر لیا۔ شیر خدا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم اتنے سخت زخمی ہوئے کہ زندگی کی کوئی امید نہ تھی، اس لیے حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر نہایت مفید نصائح کیے اور محمد بن حنفیہ کے ساتھ لطف و مدارت کی تائید کی۔ جندب بن عبداللہ نے عرض کیا، امیر المومنین، آپ کے بعد ہم لوگ امام حسن کے ہاتھ پر بیعت کریں؟ فرمایا، اس کے متعلق میں کچھ نہیں کہنا چاہتا، تم لوگ خود اس کو طے کرو۔ اس کے بعد مختلف وصیتیں کی۔ قاتل کے متعلق فرمایا کہ معمولی طور پر قصاص لینا۔ تلوار زہر میں بھجی ہوئی تھی، اس لیے نہایت تیزی کے ساتھ اس کا اثر تمام جسم میں سرایت کر گیا اور اسی روز یعنی 20 رمضان المبارک 40 ہجری جمعہ کی رات کو یہ فضل و کمال اور رشد و ہدایت کا آفتاب ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ جناب شیر خدا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم درجہ شہادت پاتے ہوئے اپنے رب قدیر کے ساتھ ملاقات کے لیے گئے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے خود اپنے ہاتھ سے اپنے بابا جان جناب علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کی تجہیز و تکفین کی۔ نماز جنازہ میں 4 تکبیروں کے بجائے 5 تکبیریں کی۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے چھوٹے بھائی امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے تجہیز و تکفین کی اور پشت کوفہ پر نجف کی سرزمین میں شیر خدا کو دفن کر دیا۔ شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار۔